अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है अल्लाह के फजल व करम से आप सब खैर व आफियत से होंगे। आज हमारा लेसन नंबर 2 है। आज का हमारा टॉपिक है बुखार। इस टॉपिक में हम बुखार से मुतल्लिक बात करेंगे, बुखार की अक़साम, बुखार होने की वजूहात और उसका इलाज। सबसे पहले कुछ अहादीस हम देख लेते हैं बुखार के बारे में। सही बुखारी और मुस्लिम दोनों किताबों में इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, बुखार जहन्नम की लपेट है, इसे सर्द कर दो पानी के जरिए, छींटा, वुजू, गुस्ल किसी भी जरिए से। यानी जो बुखार है वो जहन्नम की लपेट में से है तो उसको पानी के जरिए से दूर किया जा सकता है। फिर हजरत अनस से मरवी है, जब तुम में से कोई बुखार ज़दा हो तो मुब्तला बुखार पर ठंडे पानी की छींट दी जाएगी 3 दिन तक, सुबह के वक्त सवेरे सवेरे यानी अर्ली मॉर्निंग। आप जब सूरज तुलू होने के करीब हो उस टाइम आप उठ के चेहरे पर पानी की छींटे लगाएंगे तो उससे इंशाल्लाह बुखार खत्म होगा। फिर एक और जगह पे आता है, हजरत अबू हुरैरा से मरवी है, बुखार जहन्नम की भट्टियों में से एक भट्टी है, इसे दूर कर दो ठंडे पानी से। यानी कि बुखार जो है वो जहन्नम की भट्टियों में से भट्टी है, तो दूर करने का तरीका क्या बताया जा रहा है कि ठंडे पानी से उसे दूर कर दो। अब हम देखते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका इलाज क्या है बुखार के मुतालिक। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बुखार होता तो पानी का मशकीज़ा तलब फरमाते और उसे सर पर उंडेल कर गुस्ल कर लेते, यानी सारे जिस्म पर पानी अच्छी तरह पहुंचा देते। तो इससे क्या पता चलता है कि जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार होता तो आप अपने बुखार को ठंडे पानी के साथ दूर फरमाते थे गुस्ल करके। फिर हम देखते हैं बुखार बाइसे निजात है। बुखार की बात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स ने सुनकर बुखार को बुरा भला कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखार को गाली ना दो, ये तो गुनाहों को ऐसा दूर कर देता है जैसे भट्टी में लोहे का जंग तपने से दूर हो जाता है। इससे 2 बातें हमें पता चलती है। पहली बात यह है कि बुखार बदन के हर उज़्व और हर जोड़ में घुसता है। फिर एक और मकाम पे आता है, एक दिन का बुखार पूरे साल का कफारा है। इससे हमें 2 बातें पता चलती है। पहली बात यह कि बुखार बदन के हर उज़्व हर जोड़ में घुसता है, जिनकी तादाद 360 है, और इसी तरह हर जोड़ की अजियत पूरे एक दिन के लिए कफारा बन जाती है, और इस तरह से एक दिन के बुखार में 360 दिन का कफारा हो जाता है। दूसरा मतलब ये है, बुखार बदन में एक ऐसा असर मुरतब करता है कि पूरे साल तक उसका असर बाकी रहता है। यानी इससे हमें ये मालूम होता है कि बुखार से इंसान अल्लाह के करीब भी होता है, अल्लाह ताला से अपनी बख्शिश के लिए तौबा भी तलब करता है। वो जो अजियत हमें बुखार में मिलती है वो अजियत हमारे बहुत सारे छोटे गुनाहों का कफारा बन जाती है और हमारे गुनाह बख्श दिए जाते हैं। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे बुखार तमाम बीमारियों में सबसे ज्यादा पसंद था, इसलिए कि ये बुखार जिस्म के हर उज़्व में घुसता है और अल्लाह पाक एक एक बुखार के बदले जिस्म के हर उज़्व के बराबर बदला देते हैं। बुखार जो है वो तकलीफ का बायस तो है ही है, लेकिन हमारे लिए बायस निजात भी है। फिर हम देख लेते हैं कि बुखार के कुछ फवाइद भी हैं। जी हाँ, बुखार से बदन को बड़ा फायदा भी पहुंचता है जो किसी दवा से नहीं पहुंच सकता। अमूमन इस किस्म का नफा बख्श बुखार एक दिन का बुखार होता है। इससे होता क्या है कि जिस्म के अंदर मौजूद कुछ नाकस और गलीज मवाद हमारे जिस्म के अंदर चिपक कर रह जाता है, जो कि बुखार की वजह से आसानी से जिस्म से जायल हो जाता है। और ये इस किस्म का मवाद होता है जो कि बाज़ औक़ात बहुत महंगी और कीमती दवाइयों की वजह से भी हमारे जिस्म से निकलता नहीं है। इसके साथ अशोबे चश्म नया हो या पुराना हो, बुखार से ऐसा गायब होता है कि अकल भी दंग रह जाती है। इसी तरह से बुखार फालज, लकवा और तशन्नुज से भी इंसान को निजात देता है। इसी तरह से वो तमाम अमराज जो कि फुजलात गलीजा की बुनियाद पर पैदा होते हैं बड़ी तेजी से जिस्म से खारिज हो जाते हैं। बाज फाज़लीन तिब का कहना है कि जब बुखार में मुब्तला मरीज हमारे पास आते तो हम बुखार के मरीजों को मुबारकबाद दिया करते थे कि ये तो तुम्हारी आफियत का सामान है, मुबारक हो तुम्हें। बहुत सी बीमारियों में बुखार से इतना नफा होता है कि उम्दा से उम्दा और कीमती से कीमती अद्वियात भी वो नफा नहीं दे सकती। बुखार से बदन को सख्त किस्म की तकलीफ तो होती है, लेकिन जो गलीज मवाद है वो जिस्म से जायल हो जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि तरीका इलाज क्या होना चाहिए। सबसे पहली हदीस से तो हमें ये पता चलता है कि बुखार जो है वो जहन्नम की तपिश है, उसको दूर करने के लिए पानी में गुस्ल करना, वुजू करना और पानी को इस्तेमाल करना किसी भी तरह से वो काफी रहेगा, और इस तरह से इंसान को किसी और दवा की जरूरत नहीं होगी और बुखार इंशाल्लाह खत्म हो जाएगा। अगर बुखार की शिद्दत बढ़ गई हो तो हर बुखार में पानी के इस्तेमाल 2 तरीके से किए जा सकते हैं। एक, ठंडे पानी से वुजू करना, गुस्ल करना, या ठंडी पट्टियां पेशानी पर और पाँव के नीचे लगाने से भी बुखार खत्म हो सकता है। और दूसरा तरीका ये है कि बुखार की शिद्दत के वक्त मरीज को बार बार ठंडे पानी से कुल्ली करवाई जाए। इससे जिस्म के तमाम अज़ा में तवानाई आ जाती है, बिलखुसूस गुर्दों का फेल जिनसे जिस्म की हयातियाती कुव्वत बढ़ती है, बड़ी हद तक
اس میں ابھار آ جاتا ہے اور وہ صحیح انداز میں کام کرنے لگتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو پانی استعمال کرنے کا طریقہ بتایا ہے، اس میں اگر آپ کے پاس آب زمزم کا پانی موجود ہے تو آپ پینے کے لیے مریض کو وہ بھی دے سکتے ہیں، اس سے بھی انشاءاللہ مریض کو افاقہ ہوگا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ بخار کی اقسام اور وجوہات کیا ہیں۔ سب سے پہلے تو بخار کی 4 اقسام ہیں کہ بخار کی 4 اقسام ہیں۔ ان میں سردی کا بخار، گرمی کا بخار، تھکن کی وجہ سے ہونے والا بخار اور کسی بھی بڑی بیماری کی وجہ سے پیدا ہونے والا بخار۔ سردی کا بخار کیا ہے؟ سردی کا بخار بعض اوقات اپنے جسم کو اچھی طرح سے کور نہ کرنے کی وجہ سے، شدید سردی میں بے احتیاطی کے ساتھ یا سفر کرنے کی وجہ سے پیدا ہو سکتا ہے۔ تو اس بخار سے بچنے کے لیے ہمیں کرنا کیا چاہیے کہ جب سردی ہو آپ مکمل طور پہ اچھے طریقے سے اپنے جسم کو ڈھانپ کر رکھیے اور سردی میں زیادہ گھر سے باہر نکلنے سے پرہیز کیجیے۔ اپنی لباس کا پراپر لباس کا مکمل خیال رکھیے تو انشاءاللہ سردی کا بخار نہیں ہوگا۔ لیکن اگر کسی وجہ سے یہ بخار ہو جائے تو تیز گرم دودھ میں ایک کچا انڈا ڈال کر اسے اچھی طرح سے پھینٹ لیجئے اور اس کو پی لیجئے اور کچھ دیر آرام کریں گے، انشاءاللہ اس سے آپ کا بخار ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ سرسوں کے تیل میں اجوائن اور دال چینی کا ایک پیس ڈال کر اسے پکا لیجئے اور پھر اس تیل سے اپنے جسم کے جوڑوں کی اور پنڈلیوں کی اور سر کی جن جگہوں پہ آپ کو زیادہ بخار محسوس ہوتا ہے یا تھکن محسوس ہو رہی ہے وہاں پہ مالش کیجئے، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کا بخار ختم ہو جائے گا۔ یا پھر عام سرسوں کا تیل لے کر اسے تھوڑا سا ہلکا نیم گرم کر کے پورے بدن کی مالش کر لیجئے تو اس سے بھی آپ کے جسم کو حرارت ملے گی اور جسم کے اندر جو سردی موجود ہے یا جسم کے اندر سردی جم چکی ہے وہ ختم ہو جائے گی، نکل جائے گی۔ اس کے ساتھ اپنی نیند کو مکمل کیجئے۔ پھر اس کے علاوہ بڑی الائچی، 1 عدد بڑی الائچی، 1 عدد چھوٹی الائچی، سبز پتی کی 2 چٹکی، دال چینی کا 1 ٹکڑا اور لونگ کے 2 پیس لے کر 2 کپ پانی کے اندر اسے ڈالیے اور اس کو خوب کاڑھیے، اتنا کاڑھیے کہ 2 کپ سے 1 کپ رہ جائے اور پھر اس قہوے کو پی لیجئے اور اس کے بعد کم از کم 1 گھنٹے کا آرام کیجئے۔ آپ کے اندر جو سردی جم چکی ہے یا آپ کے اندر جو سردی موجود ہے وہ ختم ہو جائے گی اور آپ کا بخار سردی کا ختم ہو جائے گا۔ یاد رکھیے اس کے ساتھ کم از کم 1 سے 2 گھنٹوں کا آرام بہت ضروری ہے۔ پھر ہے گرمی کا بخار۔ گرمی میں ہونے والا بخار عموماً تپش، شدید دھوپ اور لو کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس بخار سے بچنے کے لیے کوشش کیجئے کہ آپ شدید دھوپ کے اندر بلا ضرورت گھر سے نہ نکلیے اور اگر آپ گھر سے باہر جائیں تو اپنے آپ کو مکمل طور پہ اچھی طرح سے کور کر کے پھر جائیے۔ اور اگر کبھی یہ بخار ہو جائے تو اس کا علاج کیا ہے کہ پانی سے وضو کیجئے، غسل کیجئے، ماتھے پر اور پاؤں پر ٹھنڈی پٹیاں رکھیے، ٹھنڈے مشروبات کا استعمال کیجئے، اس سے افاقہ ہوگا انشاءاللہ۔ جس میں روح افزا، جامع شری، سندل کا شربت، گنے کا رس، شکنجبین، بادام اور خشخاش کو اچھی طرح سے پیس کر اس کا شربت بنا لیجئے۔ اس کے ساتھ تک ملنگا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تک ملنگا کو رات کے بھگو کے رکھ دیجئے اور صبح اس کا شربت بنا کے پی لیجئے، یا پھر 7 کھجوریں بھگو دیں اور ان کو صبح اٹھ کے اس کا پانی پی لیجئے اور ستو کا شربت استعمال کیجئے۔ ستو اور شکر کو مکس کر کے اس کا شربت بنائیے اور اسے استعمال کر لیجئے، انشاءاللہ اس سے بھی بخار ختم ہو جائے گا۔ پھر ہے تھکن کی وجہ سے ہونے والا بخار۔ یہ بخار عموماً مسلسل کام کرنے کی وجہ سے، اپنی نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے یا بہت زیادہ پانی کے اندر کام کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے، اور اس بخار کو دور کرنے کے لیے ہلکی پھلکی خوراک کے بعد کوئی میڈیسن لیجئے اور زیادہ سے زیادہ کوشش کیجئے اپنی نیند پوری کریں اور کم از کم 2 سے 3 گھنٹے آرام کریں، انشاءاللہ یہ بخار ختم ہو جائے گا۔ اور اس کے لیے بھی بہتر یہی ہے کہ آپ ٹھنڈے پانی سے وضو کر لیں یا غسل کر لیں تو انشاءاللہ یہ بخار ختم ہو جائے گا۔ نمبر 4 ہے کسی بڑی بیماری کی وجہ سے پیدا ہونے والا بخار۔ بعض اوقات کسی بڑی بیماری کا پیش خیمہ بخار ہوتا ہے، مثلاً پیلا یرقان، دمہ، ٹی وی اور اس قسم کی بہت ساری بیماریاں جن کی وجہ سے بخار ہو جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے ان بیماریوں کا علاج کیجیے، انشاءاللہ جب ان بیماریوں سے نجات ملے گی تو بخار خود بخود ختم ہو جائے گا۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ پلیز آپ ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور مزید آگے لوگوں تک پہنچائیے تاکہ سب کا بھلا ہو سکے۔ اللہ حافظ۔